का हमेशा काम यही है कि लाइटें बुझा के भागना। तो पानी चेयरमैन तो उन्होंने बुशरा बीवी को बना दिया, उसको ले साथ ले गए। अगर सूबाई हुकूमत आंसू गैस के शेल इस्तेमाल कर रही है, बाकी चीज़ें वो कहाँ से लेके आए हैं, उनका सहूलतकार कौन है? आंसू गैस के शेल आया हमारे लोगों ने दिए या क्रॉस दी बॉर्डर से आए? वो सूबे की तरक्की नहीं करना चाहते, वो एक मिशन पे है कि सूबे को जो है दहशतगर्दों के हवाले करें और सूबे को जो तबाह बर्बाद करे और इसमें तरक्याती काम ना हो। वो इंतशारी लोग हैं, उन्होंने अमन अमान के मुतल्लिक़ करनी, वो तो चाहते नहीं कि सूबे में अमन आए। इस वक्त जो है वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जो है सूबा जो है वो मिलिटेंट्स के हवाले किया हुआ है। हमने जो है उसी वक्त जो है चश्मा लिफ्ट कनाल प्रोजेक्ट को जो है वो PSDP में रखवाया, उसके ऊपर पैसे 19 अरब रुपए वफाक ने दिए। मौलाना साहब अपने मदरसे के बिल पे जो है उनकी नाराज़गी है। बस जो पॉलिटिकल लोग हैं डायलॉग के ज़रिए मसले हल होते हैं, तो इंशाल्लाह हम डायलॉग के ज़रिए मसला हल करेंगे। इस वक्त जो है वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जो है सूबा जो है वो मिलिटेंट्स के हवाले किया हुआ है और ख़ुद चाहते हैं कि वो इस्लामाबाद पे चढ़ाई करें। आपके अपने सूबे में आग लगी हुई है और आप जाकर इस्लामाबाद में आग लगाना चाहते हैं, आप पहले अपनी आग बुझाएं। इस वक्त आप देखें कि उनकी कोई संजीदगी नहीं है। आप मुझे बताएं कोई काबीना में या सूबाई असम्बली में कभी खैबर पख्तूनख्वा के अमन अमान पर कोई बहस हुई हो? आज मैं जहाँ पर बैठा हूँ ये CM साहब और मेरा अपना हल्का है, IG साहब का भी इलाका है। और मुझे बताएं यहाँ पर जो बदअमनी है, आज जो लोगों की शिकायत बदअमनी के हवाले से आई हैं, जिस तरीके से लोगों के साथ यहाँ पर सलूक किया जा रहा है और सूबाई हुकूमत ख्वाब खरगोश जो है वो सोई हुई है। हक़ तो है कि यहाँ पे काबीना का इजलास होता और वो ये कहते हैं कि यहाँ पर अमन अमान हम कैसे कायम कर सकते हैं, कैसी चीज़ें हो सकती हैं, या बनू डिवीज़न में करते क्वाड में। आज जब हम चीज़ें कर रहे हैं, मुझे बताएं पोलियो की जब केसेस हैं सबसे ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ गए हैं। पोलियो टीम के ऊपर पुलिस की शहादतें दे रही है, फ़ौज यहाँ पर शहादत दे रही है अमन के हवाले से, लेकिन हमारी हुकूमत है जो कि जिसको ये पता नहीं है कि हमारे सूबे में अमन अमान वाकई इसके हालात क्या हैं। कुरम की सिचुएशन आप देखें क्या सूरत हाल है। आज तक सूबाई हुकूमत कोई भी कैंप नहीं लगा सकती जो हमारे IDPs वहाँ पर मौजूद हैं उनको सपोर्ट करने के लिए। अभी भी हमने जो है रिसेंटली ईदी एम्बुलेंस के लिए हमने NOC लेगी ताकि वहाँ पर दवाइयाँ पहुँचा सके। रेड क्रिसेंट जो कि लाल अहमर जो कि डायरेक्ट मेरे अंडर हमने कैंप लगाए हुए, हम 2 टाइम खुराक लोगों को दे रहे हैं। हमने कंबल, टेंट, चादरें, गर्म कपड़े, यहाँ तक की चीज़ें पहुँचाई हैं। और सूबाई हुकूमत बताए ना क्या किया उन्होंने। मैं तमाम सियासी जमातों का बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ जिन्होंने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, और ये मेरी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस नहीं थी, ये सूबे की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस थी जिस पे अमन अमान के ऊपर डिस्कशन थी, हमारे वसाइल के ऊपर डिस्कशन थी। उसमें 14 नुकात जो हमने अप्रूव किए या करारदाद हमने जो दी, उसमें से 11 तो सूबाई हुकूमत के फेवर के थे। लेकिन मैं उनका मशहूर हूँ PTI के वो नहीं आए, ताकि उन्होंने अपने असली चेहरों को दिखाया कि हम अमन अमान से हमारा कोई सरोकार नहीं है। हम हमेशा जो इंतशार की बात करते हैं वो इंतशारी लोग हैं, उन्होंने अमन अमान के मुतल्लिक़ करनी। वो तो चाहते नहीं कि सूबे में अमन आए, वो चाहते नहीं है कि सूबे में डेवलपमेंट हो और पैसे आएँ। अगर ये इतने वो होते कि डेवलपमेंट के लिए पैसे मांगते तो 3-4 साल तो इनकी हुकूमत थी मरकज़ में और सूबे में। इन्होंने कौन सी मरकज़ से उस वक्त अपने वसाइल के ऊपर बात की कि हमारे ये पैसे आपके ज़िम्मे हैं और हमें दें? उस वक्त भी नहीं की, आज भी नहीं करना चाहते। वो सूबे की तरक्की नहीं करना चाहते, वो एक मिशन पे है कि सूबे को जो है दहशतगर्दों के हवाले करे और सूबे को जो तबाह बर्बाद करे और इसमें तरक्याती काम ना हो। पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के बाद हमने उसी में बल्कि हमने एलामी में कहा था कि हम 2 कमेटीज़ बना रहे हैं, एक सियासी कमेटी होगी और टेक्निकल कमेटी होगी। सियासी कमेटी में हमने कुछ अपने सियासी मशरान को डाला हुआ है, और कमेटी के अलावा भी हम लोगों को दावत देंगे जब हम सदर पाकिस्तान से मिलेंगे, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मिलेंगे, बाकी स्टेक होल्डर से मिलेंगे। अगर कमेटी चाहती है कि हम मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के सरबराहान से मिलें, उनसे भी मिलेंगे। और जो हमारी टेक्निकल कमेटी है उसमें जो है वो हमारे जो इश्यूज़ हैं, चाहे वो पानी के हैं, गैस के हैं, पेट्रोल के हैं, जो भी हैं, तेल के हैं, उनके ऊपर, तम्बाकू के हैं, उनके ऊपर हम बातचीत करेंगे। वो हमें बताएंगे, हमें अपडेट करेंगे, और हमें प्रेजेंटेशन देनी, हम प्रेजेंटेशन भी देंगे। और सियासी कमेटी की जो नॉमिनेशन है बहुत जल्द 1-2 दिन में हो जाएगी। और उसके बाद हम अभी, क्योंकि प्रेसिडेंट साहब ने अपना ऑफिस तकरीबन रिज्यूम कर चुके हैं, मुलाकातें शुरू कर रहे हैं, तो उनसे मुलाकात करेंगे, वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात करेंगे और बाकी स्टेक होल्डर से बहुत जल्द इंशाल्लाह मुलाकातें करेंगे। हर सूबे के जो है वो चीफ़ मिनिस्टर या उनकी जो टीम होती है, वो जब बजट बनते हैं तो PSDP तैयार, उससे पहले बहुत पहले PSDP तैयार करते हैं अपनी, और फिर उस पर जाके वो वहाँ पर अपनी जंग लड़ते हैं कि हमारे PSDP प्रोजेक्ट जो है मंजूर हों। तो सूबाई हुकूमत बताए, मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि कोई PSDP का प्रोजेक्ट इन्होंने दिया हो। दूसरी बात यह है कि मैं जब गवर्नर बना तो मैं बजट से 1 महीना पहले गवर्नर बना, तो उस वक्त जो चीज़ें हो सकती थी हमने कोशिश की कि वो चीज़ हों। हमने जो है उसी वक्त जो है चश्मा लिफ्ट कनाल प्रोजेक्ट का जो है वो PSDP में रखवाया, उसके ऊपर पैसे 19 अरब रुपए वफाक ने दिए। अब वो ये है कि चश्मा लिफ्ट कनाल का जो है वो प्रोजेक्ट, उसमें प्री क्वालिफिकेशन का प्रोसेस तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। 11 कंपनियों ने अप्लाई किया है, उसको टेक्निकल तौर पर वावड़ा देखेगी और उसमें जितनी भी कंपनियाँ प्री क्वालिफाई होंगी फिर उसके बाद टेंडरिंग
جو ہے پروسیس ہوگا. پہلے جو 2-3 فیز اس کا ٹینڈرنگ پروسیس ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم نے ڈی خان ایئرپورٹ کے لیے بات کی ہوئی ہے کہ ڈی خان جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس وقت جو ہے وہ سسروی کا تھوڑا سا شکار اس لیے ہے کہ صوبائی حکومت نے یا یہاں کی انتظامیہ نے ہمیں سیکشن 4 لگا کے دینا ہے موضع یارک اور گلوٹی میں تاکہ ہم اس کے اگلے فائنینشیل ایئر میں ڈال سکیں. اس طرح ڈی خان اور جو ہے روڈ ٹوورڈ جو ڈیر غازی خان جا رہا ہے وہ 4 رویہ ہونا تھا اور وہ اے ڈی بی اس کو فنڈ کر رہی ہے. اس کے بھی ٹیکنیکل ٹینڈر ہوئے پڑے ہیں اور بہت جلد اس کے فائنینشیل ٹینڈر کھولیں گے اور وہ بھی روڈ ہوگا. اسی طریقے سے ہمارا جو چکدرا مرگرا لوور دی رپدی اور شترال کا جو روڈ ہے وہ بھی ایک ڈیڈ پروجیکٹ تھا پڑا ہوا تھا جس کو ہم نے پی ایس ڈی پی میں ریفلیکٹ کروایا. اسے بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم لگے ہوئے ہیں کورین کے ساتھ اور انشاءاللہ کورین فنڈڈ ہے اور اسے بھی انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے وہ ہم کام شروع کرنے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں تھیں جو کہ ایک مہینے میں ہماری کوشش تھی کہ اس میں کریں, حالانکہ وہ بہت ہی شارٹ ٹائم تھا ہم نے کیا. لیکن صوبائی حکومت بتایا نا کہ انہوں نے جا کر پی ایس ڈی پی کے لیے کیا کیا وہ کی. سی ایم صاحب جاتے ہیں کمرے کے اندر جب جاتے ہیں تو اپنا رونا روتے ہیں, صوبے کا رونا نہیں روتے ہیں. اپنے مسائل بتاتے ہیں, اپنی مجبوریاں بتاتے ہیں, اپنی جو ہے رویداد سناتے ہیں کہ میں کتنا مجبور ہوں, میں کتنا وہ ہوں, بے بس ہوں, میں یہ ہوں. تو اگر وہ ٹائم ضائع کرنے کے بجائے, اپنی بے بسی بتانے کے بجائے اگر وہ صوبے کا مقدمہ لڑتے, صوبے کے پروجیکٹس بتاتے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید دقت دکھ ہمارے پروجیکٹس صوبے میں بھی آ جاتے. لیکن وہ اپنی جو ہے وہ رام گانی سے فارغ ہی نہیں ہوتے کہ میرے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے, میری پارٹی والے کیا ظلم کر رہے ہیں, میری کیا مجبوری ہیں, تو پھر عوام کے لیے کیا بات کریں گے. دیکھیے مولانا صاحب کے ساتھ ہماری جو ہے ہمیشہ پولیٹیکل لوگ ہیں, ہماری کبھی فاصلے بڑھتے ہیں, کبھی پیار ہوتا ہے, کبھی ہم ناراضگی ہو جاتی ہے, مختلف ایشوز پہ ہوتا ہے. 26ویں ترمیم پہ آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے انہوں نے اس پہ پہلے مخالفت کی, پھر ہم ان کو راضی کیا. ان کے جو بل تھا اس میں ان کے جو نکات تھے اور بلکہ پی ٹی آئی اور ان کے مشترکہ تھے اس سے ہم نے ان کو سپورٹ کیا جس طریقے سے بھی تھا. انہوں نے کہا اس کو کرنے, ہم نے بہت سی چیزیں کر کے اس کو ہم نے سپورٹ اس کے اوپر کیا. مولانا صاحب اپنے مدرسے کے بل پہ جو ہے ان کی ناراضگی ہے, تو بس جو پولیٹیکل لوگ ہیں ڈائلاگ کے ذریعے مسئلے حل ہوتے ہیں, تو انشاءاللہ ہم ڈائلاگ کے ذریعے ان کا مسئلہ حل کر دیں گے. نہیں ان کے ایجنڈے پہ کہ صوبے کو تباہ و برباد کیا جائے, صوبے کو کھنڈرات بنایا جائے, تو اسی لیے وہ یہ کام کر رہے ہیں نا. صوبے کی ترقی اس طریقے سے نہیں ہوتی جو چاہتے ہیں. اور پھر جب یہ کہتے ہیں, میں تو آج بھی یہی بات کرتا ہوں کہ یہ انکوائری کی جائے. اگر صوبائی حکومت آنسو گیس کے شیل استعمال کر رہی ہے یا باقی چیزیں, وہ کہاں سے لے کے آئے ہیں, ان کا سہولت کار کون ہے. آپ اور میں تو آنسو گیس کے شیل نہیں خرید سکتے ہیں, نہ پرائیویٹ لوگ بکتے ہیں. تو لہٰذا یہ انکوائری کی جائے کہ ان کے سہولت کار کون ہیں, ان کو آنسو گیس کے شیل آیا ہمارے لوگوں نے دیے ہیں یا اکراس دی بارڈر سے آئے ہیں. یہ بھی بہت بڑا سوال ہے کہ آنسو گیس کے شیل کہاں سے ہے. تو اس کی انکوائری ہونی چاہیے. جہاں تک سرکاری ملازمین ہیں, ڈیفینیٹلی ان کی مجبوری اور وسائل بھی ہیں, چیزیں بھی استعمال کرتے ہیں. آج بہت سے جو ہے لوگوں کو جو ہے انہوں نے, ان کا ہمیشہ کام یہی ہے کہ لائٹیں بجھا کے بھاگنا. ٹھیک ہے, لیڈر ہوتا ہے جو کھڑا رہتا ہے میدان میں. ہمارے سی ایم صاحب نے کہا تھا کہ میں پتہ نہیں قرآن پہ حلف لیتا ہوں یا جو بھی تھا, اس کا ایک ڈائلاگ تھا کہ جب تک میں بانی چیئرمین کو ساتھ نہیں لے کے جاؤں گا تو میں واپس نہیں جاؤں گا. تو بانی چیئرمین تو انہوں نے فرق اس کو اپنا بشرا بی بی کو بنا دیا, اس کو ساتھ لے گیا. اس میں بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان میں سے جھوٹا کون ہے. وہ کہتا ہے کہ میں اس کو لے گیا ساتھ, وہ کہتی ہے میں اکیلی کھڑی تھی 12 بجے تک. تو ان میں ایک بندہ تو جھوٹ بول رہے ہیں. تو یہ جھوٹ پہلے پتہ کر کے جھوٹا ان میں کون ہے, پھر اس کے بعد دھاکے بات چلے گی. دوسری طرف جو ہے بشرا بی بی کہتی ہے کہ میں پٹھانوں سے حلف لیتی ہوں یا میرے ساتھ کھڑے رہیں آخری دم تک, اور حسب عادت وہ دوبارہ بھاگ گئی کیونکہ انہیں لائٹ بجھا دی اور بھاگ گئی. اور وہ ورکر جو تھے وہ وہیں پہ پٹ رہے تھے. کبھی بھی آپ نے نہیں دیکھا کہ پی ٹی آئی کے لیڈروں نے قربانی دی ہو, کبھی پی ٹی آئی کے لیڈر پکڑے گئے ہوں. اور اب آپ دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی تو صرف صوبہ خیبر پختونخوا تک محدود ہو کر رہ گئی ہے, وہ بھی سرکاری وسائل کے اوپر. کتنا بڑا جلوس پنجاب یا سندھ یا بلوچستان سے آیا تھا. یہ جو کہتے ہیں ہماری بہت بڑی پارٹی ہے, کتنا جلوس لے کر آئے تھے پنجاب والے, کتنا بڑا جلوس لے کے آئے تھے سندھ یا بلوچستان والے. اور کے پی والے بھی جو ہے وہ ڈی سی اور جو ہے ہمارے ریونیو ڈپارٹمنٹ اور ٹی ایم ایس کی بدولت پہنچتے ہیں. جب یہ ان کے پاس نہیں ہوگی پھر ہم پوچھیں گے آپ ایک جلسی کر کے دکھا دیں, پھر ہم مانیں گے.